बानी पीटीआई जहनी मरीज बयानिया मुल्की सलामती के लिए खतरा करार। बानी की रियासत मुखालिफ बयानात पर तर्जुमान पाक फौज का शदीद रद्द-ए-अमल। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं, एक जहनी मरीज अपनी ज़ात में कैद है। वो कहता है मैं नहीं तो कुछ नहीं। वो समझता है कि उसकी ज़ात से आगे कुछ नहीं। तुम हो कौन? अपने आप को क्या समझते हो? क्या पैगाम देना चाहते हो? तुम्हारी सियासत खत्म हो चुकी। फौज और अवाम में दरार नहीं डालने देंगे। क्लियर करना चाहते हैं कि अब किसी का बयानिया नहीं चलेगा। हुकूमती इक़दामात के बायस सुबह के औकात में स्मोग में कमी। लाहौर दुनिया के आलूदा शहरों में चौथे नंबर पर चला गया। शहर का मजमूई AQI 194 रिकॉर्ड। रहीम यार खान, बहावलपुर, फैसलाबाद और गुजरांवाला की फ़ज़ा बदस्तूर गर्द आलूद। माहिरीन की शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत। मेजर शबीर शरीफ शहीद का 54वां यौम शहादत। फील्ड मार्शल चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सैयद आसिम मुनीर और सर्विसेज चीफ्स का शहीद को खिराज अकीदत। बयान में कहा गया कि निशान हैदर के हामिल मेजर शबीर शरीफ शहीद की जुर्रत और बहादुरी आज भी पूरी कौम का फ़ख्र है। 1965 में सितारा जुर्रत हासिल करने वाले मेजर शबीर शरीफ ने 1971 की जंग में भी तारीख रकम की। और फीफा वर्ल्ड कप 2026 का ऐलान कर दिया गया। मेगा इवेंट में 48 टीमों को 12 ग्रुप्स में तकसीम किया गया। फीफा वर्ल्ड कप ड्रॉज की तकरीब अमेरिका में मुनाकिद की गई। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी तकरीब में शिरकत की। टूर्नामेंट अगले बरस अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको में खेला जाएगा। आर्म्ड फोर्सेस या उसकी लीडरशिप पर हमला बर्दाश्त नहीं करेंगे। DGISPR का दो टोक मौक़िफ़। कहा NDU जाने वालों को गद्दार कहा जाता है। कहा जाता है कि जो ISPR जाएगा वो गद्दार है। असल बयानिया जहनी मरीज देता है। अफगान और इंडियन मीडिया बयानिए को फैलाते हैं, फिर इंटरनेशनल मीडिया भी आ जाता है। उनके लोग सुबह शाम फौज की बात करते हैं। पूछो तो कहते हैं कि पता नहीं बयानिया कहाँ से चलता है। अवाम को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। इस शख्स की शोबदाबाजी का वक्त खत्म हो गया। ये टेरर क्राइम गठजोड़ की हिमायत करते हैं। इसमें बड़ा मुआशी मफाद है। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की PTI पर तनकीद। कहा खारजियों से मुज़ाकरात का बयानिया दिया गया। कहा गया KP में ऑपरेशन ना करें। कहते थे पेशावर में खारजियों का दफ्तर खोलें। उन्हें बातचीत का बुखार पहले से था। गवर्नर राज का फैसला हुकूमत का होता है, हमारा कोई लेना देना नहीं। जिन पर प्रोपेगेंडा हुआ, झूठ का सैलाब था। नोटिफिकेशन पर कोई वीलॉग कर रहा है। कभी किसी ने किसी को वाइस चीफ डिक्लेयर कर दिया या कोई प्रमोट हो गया। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने पूछा, आखिर इनका फौज के साथ मसला क्या है? सुई फौज पर ही क्यों अटकी हुई है? खैबर पख्तूनख्वा काबीना ने 9 मई केसेस के खात्मे की मंजूरी दे दी। काबीना ने 9 मई वाकयात की इंक्वायरी के लिए कमेटी तश्कील देने की भी मंजूरी दी। एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा शाह फैसल का कहना है कि रियासत काबीना की मंजूरी के बाद 51 मुकदमात में दस्तबरदार होगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी। वजारत दिफा ने सदर मुमलिकत की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी कर दिया। एयर चीफ मार्शल ज़हीर बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत में 2 साल की तौसी का नोटिफिकेशन भी जारी। इतलाक मौजूदा मुद्दत मुलाजमत पूरी होने पर होगा। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को पाकिस्तान का पहला चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनात होने पर मुबारकबाद। नेक ख्वाहिशात का इजहार। शहबाज शरीफ ने कहा, तैनाती असरी और जदीद जंगी तकाज़ों से हम आहंग है। मुल्की दिफा मजीद मुस्तहकम होगा। दोनों रहनुमाओं की एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर को भी मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। ज़हीर अहमद बाबर की क़यादत में फ़ज़ाइया ने मार्का हक में दुश्मन पर अपनी धाक बिठाई। नोटिफिकेशन जारी होने से दुश्मन परेशान है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह ताड़ड़ की गुफ्तगू। बोले, जैसे हमने अपनी अफवाज में स्ट्रक्चरल तब्दीली की है वो भारत को खटक रही है। इससे मुल्क का दिफा मजबूत होगा। इस्तेहकाम आने से मुल्क तरक्की की जानिब सफ़र करेगा। हम PTI को फिर कहते हैं कि आए मिलकर बैठते हैं, बात करते हैं।
قانون کسی قیدی کو امن و امان کے مسائل پیدا کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ بانی نے اپنی بہن کے ساتھ جیل ملاقات میں امن و امان میں خلل ڈالنے کی ہدایات دی۔ رانا ثناء اللہ کا سینٹ میں اظہار خیال، کہا جمہوریت مذاکرات سے آگے بڑھتی ہے، ڈیڈ لاک سے نہیں۔ وزیر اعظم نے 2 بار ایوان کے فلور پر اپوزیشن کو مذاکرات کی دعوت دی۔ اپنے حصے سے ادا کر دیں گے۔ 18ویں ترمیم پر تنقید کا جواب ادارہ امراض قلب سے ہے۔ بلاول بھٹو کا جناح ہسپتال کے نئے بلاک کی افتتاحی تقریب سے خطاب، کہا مالی وسائل صوبوں کو دینا غلطی نہیں تھی، اس کی مثال NICVT ہے۔ جعلی دستاویزات پر بیرون ممالک جانے والے مسافروں کے خلاف شکنجہ سخت، وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر سمندر پار پاکستانیز چودھری صالح حسین کے بڑے فیصلے، پروٹیکٹر کا اجراء فول پروف بنانے اور امیگریشن سسٹم میں اصلاحات کا فیصلہ، وفاقی وزراء نے 7 روز میں حتمی سفارشات جعلی ویزوں میں ملوث عناصر اور طلب کر لیں۔ محسن نقوی کا ایجنٹ مافیا کے خلاف مؤثر کریک ڈاؤن کا حکم، کہتے ہیں غلط طریقوں سے لوگ باہر جا کر ملکی ساکھ متاثر کر رہے ہیں۔ PTI رہنما شہزاد اکبر اشتہاری قرار، جوڈیشل مجسٹریٹ عباس شاہ نے شہزاد اکبر کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ شہزاد اکبر متعدد بار طلب کرنے کے باوجود پیش نہیں ہوئے۔ پاکستان نے برطانیہ سے شہزاد اکبر اور عادل راجہ کی حوالگی کا مطالبہ کر رکھا ہے۔ صدر مملکت نے اہم عدالتی تقرریوں کی منظوری دے دی۔ جسٹس ظفر احمد راجپوت سندھ ہائی کورٹ کے مستقل چیف جسٹس تعینات، جسٹس کامران خان مستقل چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ مقرر، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب سپریم کورٹ کے مستقل جج تعینات۔ تقرریاں جوڈیشل کمیشن کی سفارشات کی روشنی میں کی گئی۔ پیرا فورس کی ہر کارروائی اب کیمرے میں ریکارڈ ہوگی۔ وزیر اعلیٰ کا پیرا فورس کی کارکردگی جانچنے کے لیے جلد باڈی کیم لگانے کا حکم۔ کارکردگی مزید بہتر بنانے کے لیے خصوصی ٹریننگ سیشنز شروع ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، مریم نواز نے کہا قانون ضرور نافذ کیا جائے مگر عوام کے ساتھ رویہ درست ہونا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے 500 EV بسوں کی منظوری دے دی۔ کراچی کے ہر علاقے میں بس چلائیں گے، ٹرانسپورٹرز شہر میں اچھی بسیں لائیں، حکومت قرض دے گی۔ شرجیل میمن کا سندھ اسمبلی میں اظہار خیال، کہا چاہتے ہیں ہر روٹ پر نئی بسیں چلیں۔ خیرپور سکھر شکارپور میں پیپلز بس رواں ماہ شروع کرنے کا اعلان۔ لاہور میں 700 نادہندہ سرکاری گاڑیوں کے ای چالان، وزیر اعظم ہاؤس کی گاڑی بھی ای چالان نادہندہ نکلی، چالانز کی ادائیگی کروائی گئی۔ وزیر اعلیٰ اور چیف سیکرٹری کے PSO کی گاڑیاں بھی نادہندہ ہونے پر روک لی گئی۔ مشیر وزیر اعلیٰ اسکواڈ کی گاڑیاں بھی ای چالان نادہندہ، سیکرٹری اور ایڈیشنل سیکرٹری سمیت دیگر افسران سمیت 55 سرکاری محکموں کی گاڑیاں شامل۔ حکومتی اقدامات کے باعث صبح کے اوقات میں اسموگ میں کمی، لاہور دنیا کے آلودہ شہروں میں 4تھے نمبر پر چلا گیا۔ شہر کا مجموعی AQI 194 ریکارڈ۔ رحیم یار خان، بہاولپور، فیصل آباد اور گجرانوالہ کی فضا بدستور گرد آلود، ماہرین کی شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔